बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आपने सुना होगा कि शाहरुख खान का बेटा आर्यन खान गिरफ़्तार हो चुका है। मेरे ख्याल में ये ख़बर नहीं है, ख़बर कुछ और है। असल एक बड़ा वाक़या कुछ और है जिसको छुपाने के लिए इस चीज़ को, यानी आर्यन खान गिरफ़्तार हो चुका है, इस चीज़ को ख़बर का नाम दिया जा रहा है। मोदी हुकूमत उस बड़े वाक़े को छुपाने के लिए, वो बड़ा वाक़या क्या है, आज के व्लॉग में वो वाक़या मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। वो वाक़या सुनकर आप भी खुद यही मानेंगे कि वाकई आर्यन खान का गिरफ़्तार होना, मंशियात में उनका मुलव्वस होना, मंशियात पीना, ये कोई बड़ी ख़बर नहीं थी। उसकी वजह भी मैं आपको बताऊँगा। हुज़ूर वाला, अगर हम सिर्फ एक लम्हे के लिए ये मान लें कि इंडिया में चर्स बेचने, ख़रीदने या चर्स की महफिल पर, यानी मंशियात की महफिल में बैठने पर इतनी पाबंदी है, अगर हम एक लम्हे के लिए मान लें तो इस चीज़ को भी काउंटर करने के लिए हमारे पास एक चीज़ मौजूद है। जो बड़ा वाक़या है वो आपके साथ मैं आगे शेयर करता हूँ, लेकिन इस चीज़ को काउंटर करने के लिए एक चीज़ मौजूद है। वो ये है कि आज से तकरीबन 3 से 4 हफ्ते पहले भारत की एक पोर्ट से एक कार्टेल पकड़ा गया मंशियात का, और उसकी मिकदार इतनी थी, जो एनालिस्ट थे या जो एक्सपर्ट थे वो ये कह रहे थे, या जो खबर हम तक पहुंची है हमारे ज़राए के ज़रिए, वो ये कह रहे थे 21,000 करोड़ उसकी मालियत बनती थी। अगर पाकिस्तानी रुपए में बात की जाए तो फिर 42,000 करोड़ रुपए बनते थे, यानी 21,000 करोड़ इंडियन की जो मंशियात है वो भारत में दाखिल हो रही थी। कानून नाफिज करने वाले इदारों ने, भारत के जो भी कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, उन्होंने उसको पकड़ लिया। ठीक है, पकड़ लिया। अब सवाल ये होता है कि उस चीज़ पर इतना वावेला क्यों नहीं हुआ जितना वावेला आर्यन खान की गिरफ्तारी पर हो रहा है। इतना बड़ा वाक़या था, उस पर वावेला होना चाहिए था। इंडियन मीडिया पर मैं बैठता हूँ, मुख्तलिफ प्रोग्राम में एज आ एनालिस्ट पाकिस्तान की तरफ से मैं बैठ चुका हूँ। मुझे पता है उनका, वो एक एक खबर को, एक छोटी छोटी चीज़ को पूरा दिन तक घसीटते रहते हैं। जब इतना बड़ा वाक़या आया मंशियात के हवाले से इंडिया में हुआ तो उस पर कोई खबर नहीं चली, उस पर किसी न्यूज़ चैनल ने कोई बड़ा प्रोग्राम नहीं किया, उस पर कोई वावेला नहीं किया। तो फिर आर्यन खान की मंशियात के हवाले से गिरफ्तारी क्यों? चलो, बहरहाल ये भी उनका अपना मसला है, वो उसको गिरफ्तार करते हैं, उसको नहीं करते। मैं जो खबर आपको देने वाला हूं, अब हम उसकी तरफ आते हैं। हुजूर वाला, आपको पता है कि किसानों का एहतजाज हो रहा है भारत में इस वक्त, और काफ़ी अरसे से उनका एहतजाज जो है वो जारी है। वो अपना मुश्किलात भी बर्दाश्त कर रहे हैं, रोडों पर मौजूद हैं। कुछ अर्सा पहले आपने देखे थे कि वो ट्रैक्टर वगैरह भी लेकर सड़कों पर आ गए थे, सड़कें बंद की थी। अभी तक उनके जो एहतजाज हैं वो जारी हैं, वो एहतजाज कर रहे हैं। तो यूपी का एक मिनिस्टर है, उसका जो बेटा है, उसका बेटा उस एहतजाज में आता है। उसने शराब पी हुई थी, जो कुछ भी था, यानी ज़राए ये कह रहे हैं कि वो होश व हवास में नहीं था, शराब वगैरह कुछ पी होगी। तो उसने जो एहतजाज कर रहे थे किसान, उन पर अपनी लैंड क्रूजर चढ़ा दी, और मुतज़ाद ज़राए के मुताबिक 3 से 4 जो किसान हैं वो बेचारे मर गए। जब 3 से 4 किसान मरे, किसान पहले एहतजाज कर रहे थे, वो पहले परेशान थे, काफ़ी अरसे से वो एहतजाज कर रहे हैं, इसी हुकूमत बीजेपी के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। वो मिनिस्टर बीजेपी के था, उसका बेटा था, लैंड क्रूजर पर आया, 3-4 किसानों को मार दिया। वो आपस से बैर हुए, देश में आ गए। उन्होंने वो कहा यह जा रहा है कि जो उनका बेटा था उस मिनिस्टर का, वो गाड़ी छोड़कर भाग गया, लेकिन जो पीछे बंदे थे, उनका ड्राइवर था, उसके ड्राइवर को उन्होंने इतना मारा कि वो आखिरकार मर ही गया। वो मर गया। उनकी जो गाड़ियां थी उनको जला दिया। बाकी लोगों को, बीजेपी के बाकी लोगों को भी उन्होंने मारना शुरू कर दिया, और 8 लोगों को किसानों ने उस वक्त मार दिया। 3 से 4 लोग किसानों के मर गए, 8 लोगों को किसानों ने मार दिया। तकरीबन 11 से 12 लोग जो है वो मर गए। ये एक बड़ा अपसेट था किसानों की तरफ से। उसमें एहतजाज मजीद उनका बढ़ सकता था, मजीद जो हालात हैं वो ख़राब हो सकते थे।
تو ان میڈیا کی جو کوریج ہے اس کو روکنے کے لیے، احتجاجات جو ہیں ان کو روکنے کے لیے، کسانوں کی جو موومنٹ ہے اس کو مزید تقویت نہ پہنچے اور جو ان کا نیریٹو ہے وہ لوگوں تک نہ جائے، اس چیز کو روکنے کے لیے انہوں نے آریان خان کا نام استعمال کیا۔ اچھا، آریان خان پر الزام یہ لگایا کہ یہ آریان خان بیسیکلی ان کے کوئی پارٹی تھی دوستوں کی، تو اس پارٹی میں شپ میں بیسیکلی وہ سفر کر رہے تھے، شپ ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہا تھا، پارٹی تھی، تو اس پارٹی میں وہ شرکت کے لیے گئے۔ اس پارٹی کا جو ٹکٹ تھی وہ 3 لاکھ روپے بنتے ہیں انڈین، اگر پاکستان کی بات کی جائے تو 6 لاکھ روپے۔ شاہ رخ خان کا بیٹا ہے، ایک سٹار کا بیٹا ہے، خود بھی سٹار ہے، وہ کے لیے برداشت کر سکتا ہے 6 لاکھ۔ اور اس کے علاوہ جو باقی آرگنائزر ہوتے ہیں وہ ان جیسے لوگوں کو ویسے ہی بلاتے ہیں، ان کو کہہ لیجئے کہ شان و شوکت اپنے پروگرام کی بڑھانے کے لیے، تو اپنے پروگرام کو تھوڑا اونچا دکھانے کے لیے، اس کے ایڈورٹائزمنٹ کے لیے ایسے لوگوں کو بلاتے ہیں۔ تو انہوں نے آریان خان کو بلایا، آریان خان وہاں پہنچا۔ وہاں جب پہنچا تو وہاں پڑا چھاپا، جو بھی قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں انڈیا کے ان کی طرف سے چھاپا پڑا۔ تو جب چھاپا پڑا تو باقی جو لوگ موجود تھے اس پارٹی میں، ان سے منشیات برآمد ہوئی۔ جب ان سے منشیات برآمد ہوئی تو انہوں نے آریان خان کو بھی ساتھ گرفتار کر لیا۔ ٹھیک ہے بھائی، گرفتار کر لیا۔ آریان خان سے کچھ منشیات برآمد ہوئی نہیں، کچھ بھی نہیں ہوا، پھر بھی گرفتار کر لیا۔ بعد میں آریان خان کا میڈیکل ٹیسٹ کیا گیا، میڈیکل ٹیسٹ میں وہ بالکل کلیئر ہے، پھر بھی جیل میں رکھا گیا۔ اب یعنی کہا جب پھر عدالت میں مسئلہ پہنچا، عدالت میں جب مسئلہ پہنچا تو ایک کہہ لیجئے کہ بے ہنگم سی انہوں نے ایک جو دلیل دی ہے وہ یہ ہے کہ 21 جولائی 2021 کو آریان خان کی اپنے ایک دوست کے ساتھ واٹس ایپ چیٹ ہوئی تھی۔ اس واٹس ایپ چیٹ میں آریان خان نے کچھ کوڈ ورڈز استعمال کیے تھے جس کو بنیاد بنا کر یا جس کو شبہ بنا کر آریان خان کو گرفتار کیا گیا۔ یہ کوئی گرفتاری کی وجہ نہیں بنتی، کوئی ثبوت نہیں ہے، کوئی ٹھوس ثبوت نہیں ہے، بلکہ کوئی چھوٹا موٹا ثبوت بھی نہیں ملا ان کے خلاف، کیونکہ ان کا میڈیکل ٹیسٹ کلیئر آیا، ان کے پاس کچھ منشیات نہیں تھی اور ساتھ کچھ بھی نہیں ملا۔ صرف اس کو جو گرفتار کیا گیا، اس جو واقعہ میں آپ کو بتا چکا ہوں، اس بڑے واقعے سے جس میں 11 سے 12 بندے جو ہے وہ مر گئے اور اس میں مزید لوگوں کے مرنے کے چانس ہو سکتے تھے، احتجاج بڑھ سکتا تھا، کسانوں کی کال مزید بڑھ سکتی تھی، کہہ لیجئے کہ وہ ملک میں حالات مزید خراب ہو سکتے تھے۔ تو مودی حکومت نے اپنے پورے میڈیا کو اس چیز سے ہٹا کر اس چیز کے پیچھے لگا دیا، جو کہ کوئی بڑا اپسیٹ نہیں تھا۔ تو جب عدالت میں فیصلہ جاتا ہے تو عدالت نے اس کی جو ضمانت کی درخواست ہے وہ مزید آگے کر دی ہے، اب 11 اکتوبر تک وہ جیل میں رہیں گے۔ صرف وجہ یہ ہے کہ اگر وہ واپس آ جاتے ہیں پھر اس کا مسئلہ تھوڑا سا جلدی حل ہو جائے گا، اگر وہ کچھ دن مزید جیل میں رہتے ہیں تو میڈیا کی جو توجہ ہے وہ اس آریان خان کی طرف رہے گی۔ وہ جو بڑا واقعہ ہوا انڈیا میں جس کی وجہ سے پورے انڈیا میں حالات مزید خراب ہو سکتے ہیں، تو اس وجہ سے میڈیا کو اس چیز کے پیچھے لگا دیا گیا ہے۔ تو بہرحال آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہے اور آپ کو اچھی لگی ہے، آپ نے اس ویڈیو سے کچھ سیکھا ہے، تو پھر میری آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ میرا اور آپ کا ساتھ باقی رہے۔ بہت شکریہ۔